अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर साल 5 अक्टूबर को टीचर्स डे मनाया जाता है, यानी कि असातिज़ा की तकरीम का दिन मनाया जाता है कि असातिज़ा को कैसे अप्रिशिएट किया जाए, कैसे उनको इज़्ज़त दी जाए। ठीक है? तो ये दिन एक याद दहानी के लिए है कि एक टीचर हमारे मुआशरे की तरक्की में और इंसानी तरक्की में, समाजी तरक्की में एक टीचर का क्या रोल है। तो ये दिन हमें इस चीज़ की याद दिलाता है कि हम अपने टीचर्स को जो उनका मकाम है वो मकाम दें और उनकी डिग्निटी का ख़्याल करें। तो आज के दिन हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा गया है। तो हम ये देखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा तदरीस क्या था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को किस तरह पढ़ाया। ठीक है? तो उसी हवाले से हम कुछ बात करेंगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना में एक टीचर के लिए क्या रहनुमाई है, उसी के बारे में हम बात करेंगे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहला जो उनका तरीक़ा तदरीस था वो था ज़ाती मिसाल। कहते हैं कि जो टीचर होता है वो एक हिडन करिकुलम होता है, छुपा हुआ निसाब। यानी कि आप जो किताबों के ज़रिए बहुत चीज़ें पढ़ा रहे होते हो, लेकिन जो स्टूडेंट्स हैं वो अपने टीचर से भी बहुत कुछ सीखते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जो चीज़ उन्होंने पढ़ाई उस पे खुद भी अमल उन्होंने करके दिखाया और अपनी ज़ाती उसवा हसना पेश किया, ज़ाती मिसाल पेश की और एक एग्ज़ाम्पल सेट की। कोई भी टीचर जो पढ़ाता है, जो प्रीच करता है, जब उस पे खुद अमल करेगा तो उसकी बात में तासीर होगी, उसकी तालीम में तासीर होगी। तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि जो टीचर पढ़ाएँ, टीचिंग करें तो उस पे खुद भी अमल करें। इससे जो स्टूडेंट्स के जो लर्निंग पे बहुत बड़ा इफ़ेक्ट होगा। अगर उनके टीचर के कौल फ़िल में तज़ाद होगा तो उस तरह की इफ़ेक्टिव लर्निंग नहीं हो सकती जो हम चाह रहे होते हैं। उसके बाद आ जाता है हमदर्दी और सब्र। ये बहुत ज़रूरी है कि आपकी क्लास में बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जो स्लो लर्नर होते हैं, बहुत इंटेलिजेंट होते हैं। जब आप पढ़ा रहे होते हैं एज़ ए टीचर, जब आपको लगे कि आपके जो स्टूडेंट्स हैं, लर्नर्स सही तरह नहीं पिक कर पा रहे, तो आपके लिए एक बड़ा पेशेंस और आपके लिए ये हमदर्दी का मकाम है कि आप उस बच्चे के लिए, उस स्टूडेंट के लिए, उस लर्नर के लिए हमदर्दी रखें और उसकी वो वजह आइडेंटिफ़ाई करें कि किस वजह से वो बच्चा सीख नहीं पा रहा और उसको क्या लर्निंग की डिफ़िकल्टीज़ हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लम ने भी हमदर्दी और सब्र का सबक दिया कि जब एज़ ए टीचर हम पढ़ाएँ तो इन चीज़ों का ख़्याल करें और तमाम स्टूडेंट्स को चाहे लाइक इंटेलिजेंट हों, स्लो लर्नर हों, तो उनको साथ लेके चलें और पेशेंस का मुज़ाहरा करें, सब्र का मुज़ाहरा करें। जैसे बहुत से टीचर होते हैं ज़रा फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं और वो इवन के तशद्दुद करना शुरू कर देते हैं बच्चों के ऊपर। तो जितना टीचर पेशेंट होगा और ये चीज़ें समझेगा कि उसके स्टूडेंट्स के अंदर क्या, उसकी लर्निंग क्यों नहीं हो रही, फिर वो अपनी मेथोडोलॉजी की तरफ उसको देखना चाहिए कि उसको अपनी मेथोडोलॉजी के अंदर क्या तब्दीली करनी चाहिए कि वो क्लास के तमाम स्टूडेंट को साथ लेके चल सके। तो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमदर्दी और सब्र का भी सबक दिया तरीक़े तदरीस में। फिर तीसरे नंबर पे कि जो सीखने वाले जो लोग हैं, बच्चे हैं, ख़वातीन हैं, मर्द हैं, उनके मुताबिक अपनी जो मेथोडोलॉजी को उसमें तब्दीली लेके आना। जितना आप अडॉप्ट करेंगे वक़्त के साथ अपनी मेथोडोलॉजी को, उसमें डाइवर्सिफ़िकेशन करेंगे, तो उतनी ही आपकी टीचिंग जो है इफ़ेक्टिव होगी। इसलिए ये बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि आपके तरीक़े तदरीस के अंदर मुताबिकत पज़ीरी हो, एडॉप्टेबिलिटी हो। कि आप अब सिचुएशन के मुताबिक चीज़ें थोड़ा चेंज कर सको और लोगों के लर्निंग के लेवल पे उनके इंटेलेक्चुअल लेवल के मुताबिक आप उनको पढ़ा सको। उससे आगे है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डायलॉग की बहुत हौसला अफ़ज़ाई की। आपको अक्सर बहुत सी अहादीस में हम सुनते हैं सहाबा कराम से सवाल जवाब। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी क्वेश्चनिंग और डायलॉग को बहुत ज़्यादा इनकरेज किया और ये भी तरीक़े तदरीस में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। जितना ज़्यादा टू वे कम्युनिकेशन होगी, क्वेश्चनिंग होगी और इस तरह डायलॉग होगा तो इस तरह तमाम लोगों के सवालात के जवाब भी होंगे और तमाम लोग उस लर्निंग के प्रोसेस के अंदर एक्टिवली इन्वॉल्व भी होंगे। तो ये भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तालीमात से बताया कि किस तरह टू वे कम्युनिकेशन, पार्टिसिपेटरी अप्रोच, डायलॉग की क्या इम्पोर्टेंस है। तो हमें भी एज़ ए टीचर इन चीज़ों को फॉलो करना चाहिए। उसके बाद अगला पॉइंट क्या है? ग्रेजुअल, यानी कि हम सिंपल टू कम्प्लेक्स जाएँ। पहले आसान चीज़ें स्टूडेंट्स को पढ़ाएँ, उनको सिखाएँ,
پھر مشکل کی طرف جائیں. اگر ہم مشکل کی طرف جائیں گے تو بچے لرنر فرسٹریٹ ہو جائیں گے، اور تو پھر باقی جو صورتحال جیسے ڈراپ آؤٹ ہو جانا، ڈس اپوائنٹ ہو جانا، جتنا ہم ان کو گریجول چیزوں کی طرف لے کے جائیں گے، پڑھائیں گے، تو اس کو اتنا ہی جلدی وہ پک کریں گے اگر ہم اس کو گریجولی ان کو لرننگ کی طرف لے کے جائیں گے. پھر نیکسٹ کیا ہے؟ اسٹوری ٹیلنگ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پچھلی جو قومیں تھیں ان کی مثالیں دے کر یہ بہت سی اسٹوری ٹیلنگ کے ذریعے بھی اپنے اسٹوڈنٹس کو، اپنے صحابہ کرام کو انہوں نے تعلیم دی. تو ہمارے جو ہے ہم ٹیچرز کے لیے بھی ہے کہ جتنا زیادہ وہ اپنی ٹیچنگ کو انٹرسٹنگ بنائیں گے اتنا زیادہ بچے سیکھیں گے، کیونکہ جتنی زیادہ جو انوائرمنٹ ہوگی لائیولی ہوگی اور ہوگی کیا کہتے ہیں اس کے مطابق ہوگی کہ ان کی انٹرسٹ ہو. جب تک ہم اسٹوڈنٹس کا انٹرسٹ کو یقینی نہیں بنائیں گے تو لرننگ نہیں ہو سکتی. تو اسٹوری ٹیلنگ کے ذریعے ہم ان کا انٹرسٹ مینٹین کر سکتے ہیں، کریٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد اپریسیشن. ایک ٹیچر کے لیے جب آپ اسٹوڈنٹ کو کہتے ہو ویل ڈن، ایکسیلنٹ، تو ان کے لیے ایک انرجی پیدا ہو جاتی ہے مزید اچھا کام کرنے کی. تو اپریسیشن ایک بہت اچھا ٹول ہے ایز اے ٹیچر، ایز اے معلم. ہم سب کو چاہیے کہ جب ہم پڑھائیں تو اس کو استعمال کریں تاکہ زیادہ زیادہ اسٹوڈنٹ جتنا زیادہ انکریج کریں گے تو اتنے ہی اندر ان کے سیکھنے کی صلاحیت بڑھے گی اور وہ زیادہ اچھا محنت کریں گے. اس کے علاوہ اخلاقی تعلیم، مورل ایجوکیشن بہت ضروری ہے. آج ہمارا پاکستان کا اگر ہم دیکھیں کانٹیکس میں سب سے بڑا ایشو کیا ہے کہ ایون کہ پی ایم ایس سی ایس ایس کوالیفائڈ لوگ، لیکن جب وہ اس میں جاتے ہیں تو بہت سی ایسی جو چیزیں جو ان کو برائی سمجھنا چاہیے وہ اس کو نہیں سمجھتے. تو مورل ایجوکیشن کا بھی انکارپوریٹ کرنا بہت ضروری ہے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم معاشرے سے کرپشن، بدعنوانی، غبن، ان تمام چیزوں کو اگر ختم کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنی تعلیم کے اندر مورل ایجوکیشن کو زیادہ سے زیادہ انکارپوریٹ کرنا پڑے گا. ادروائز کیا ہوگا؟ یہ جو ہم اسٹوڈنٹس تیار ہوتے جائیں گے، آفیسر بنتے جائیں گے، اور پھر ہمارا ملک وہی جو کرپشن کی کہانیاں ہیں وہ آگے بڑھتی جائیں گی. تو جتنا زیادہ مورل ان کو ایجوکیشن دی جائے گی، ان کو حلال اور حرام کی تمیز سکھائی جائے گی، رائٹ اور رانگ سکھایا جائے گا، تو یہ بھی بہت ضروری ہے کہ اپنے اسٹوڈنٹس کو اس چیز کی طرف لازمی بتایا جائے. اس کے بعد گروپ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گروپ کی شکل میں بھی اپنے صحابہ کو پڑھایا، اس کے علاوہ انڈیویجول بھی. تو یعنی کہ ملٹیپل اپروچ اختیار کرنے کی ضرورت ہے. ڈائیورسیفائڈ اپروچ ہوگی تو اتنے اسٹوڈنٹس، اتنے لرنر جلدی سیکھ پائیں گے. اور اس کے علاوہ لاسٹ پوائنٹ ہے جامع کمپریہنسو، یعنی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو ایجوکیشن، پولیٹکس، معاشرت، ہر چیز کے، اکانومی، ہر چیز کے بارے میں انہوں نے تعلیم دی. یعنی کہ ہولسٹک ایجوکیشن، یعنی کہ ایسی تعلیم جو زندگی کے تمام شعبوں کو کور کرتی ہو. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیمات اور یہ طریقہ تدریس اگر ٹیچر اختیار کریں تو ہم ایک بہت بہترین جو ایجوکیشن کا سسٹم ڈیولپ کر سکیں گے، اور ہمارے اساتذہ جو ان کے ٹارگٹس ہیں وہ پورے ہوں گے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ پہ عمل کریں، ان کے طریقے تدریس کو فالو کریں، اس پہ مزید اسٹڈی کریں. یہ ہم نے جسٹ اوور ویو دیا ہے کہ کس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا طریقہ تدریس اپنایا. اگر آج ٹیچرز ڈے منایا جا رہا ہے تو ہمارے لیے سب سے بڑے معلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. ہمیں ان کو فالو کرنا چاہیے تاکہ ہم ایز اے اچھے ٹیچر بن سکیں، اچھے معلم بن سکیں، اچھے ٹرینر بن سکیں. لاکھوں کروڑوں درود اسلام اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر. دعا میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. جزاک اللہ. اللہ حافظ.